हमें अज़ा दरपेश हैं कि मुहर्रमुल हराम और उसके बाद सफ़र 2 माह अज़ादारी के और अय्याम अज़ाए सय्यदुश शुहदा अलैहिस्सलाम के हैं। ये अय्याम अज़ीज़ान यूँ नहीं कि जिस तरह उमूमन रस्मी और रसूमाती तौर पर हुकूमत ने हिफाजती इंतज़ामात कर लिए हैं और बानियों ने ज़ाकिरीन बुक कर लिए हैं और अवाम ने ख़तीब चुन लिए हैं, कहाँ हमने सुननी है। ये मुहर्रम की तैयारियां हैं। बानी ने किसी के साथ मुआहदा कर लिया किसने पढ़ना है, सुनने वालों ने भी तकरीबन इश्तहारात निकल आए हैं और देख लिया कहाँ मजलिस सुननी है। हमने इक्का दुक्का जगह हैं जहाँ बारगेनिंग हो रही होगी अभी किसी रेट के ऊपर नीचे लाने के लिए, और हुकूमत पुलिस वाले बुलाते हैं इलाकाई ज़ायरीन और लाइसेंसों को और अज़ादारों को और उनसे बैठकर और हमेशा एक रूटीन के मुताबिक एक कार्रवाई डाल देते हैं और इस तरह मुहर्रम की तैयारी हो जाती है अज़ादारों की तरफ से भी। और अज़ादारों में नोआ खानों ने नए नोहे तैयार किए हुए हैं, संगतों ने अपने अपने इलाके मुंतखब कर लिए हैं अवाम ने, और इस तरह 10 दिनों में सब आते हैं। फिर उसके बाद छांटी हो जाते हैं, अक्सरियत अपने कामकाज पे चले जाते हैं, लेकिन कुछ ऐसे होते हैं जो 2 माह तक रखते हैं दिलचस्पी और फिर 2 माह के बाद उनकी भी दिलचस्पी ख़त्म हो जाती है और फिर सारे ही अपनी रूटीन में वापस आ जाते हैं। ये हमारा मुहर्रम और सफ़र है जो गुज़रता है। इनमें जो तज़किरे होते हैं बाज़ जगह वही रूटीन के मुताबिक और बाज़ जगह बहुत ही गैर ज़िम्मेदाराना स्टेज पे बातें होती हैं और बाज़ औक़ात मुश्किलात भी पैदा हो जाती हैं। ये जो हो रहा था और हो रहा है और जिसकी तवक्को है होना वो है, लेकिन जो होना चाहिए ये बहुत अजीम फुर्सत है जो मोमिनीन को फराहम होती है हर साल अय्याम अज़ा की सूरत में। किसी कौम के पास इतनी अजीम फुर्सत व मौका नहीं है, लेकिन आता है और रसूमात के साथ ये मौका गुजर जाता है। अजीज़ान तवज्जो करें, ज़िक्र सय्यदुश शुहदा सिर्फ एक हुसूल सवाब का ज़रिया नहीं है या एक रस्म अदा नहीं करनी। अज़ादारी बज़म नहीं है, महफिल नहीं है, अज़ादारी रस्म नहीं है। अज़ादारी हुक्म है आइम्मा अतहार का और आइम्मा अतहार का हुक्म खुदा है। हुक्म है इस ज़िक्र को ज़िंदा रखें, इस मुनासबत को ज़िंदा रखें। आइम्मा खुद बानी मजलिस भी बनते थे, ज़ाकिर मजलिस भी बनते थे, सामी मजलिस भी बनते थे, अज़ादार व सोगवार भी बनते थे, और वही रवश मोमिनीन को हुक्म दिया कि आपने भी यही काम करना है। मजालिस के लिए मजालिस को पेशावरों के सुपुर्द ना करो, पेशा नहीं है मजालिस कि ज़िक्र अहले बैत के लिए बाहरी फीसें लेकर रेट लेकर, और इस कदर मौजू अज़ा को बाज़ों ने आलूदा कर दिया है। कुछ ऐसे लोग हैं जो मजालिस पढ़ते हैं और आके बानी से रेट तय करते हैं, मुझे इतने दे दो। मसलन बानी को कहेंगे 10 लाख दो, वो कहते हैं 5 लाख दूंगा। बिलाखिर मजबूर होता है और भी कहीं नहीं है, उसने कहा 5 लाख में पढ़नी है तो पढ़ो, नहीं तो किसी और को बुला लेता हूँ, चूँकि 4 लाख में भी पढ़ने वाले मौजूद हैं। ये उनसे कहते हैं कि ठीक है 5 लाख दो, लेकिन ऐलान 10 लाख का करना ताकि मेरी मार्केट नीचे ना आ जाए। ये वो काम है जो आप खुद गवाह हैं इन कामों के, आप जानते हैं ये हो रहे हैं कि मेरी मार्केट नीचे ना आए। लोगों को यही बताना कि 10 लाख दिए हैं मैंने, ताकि दूसरी जगह या आपस में इनकी मुकाबला है, टक्कर है, एक ने 10 लाख में पढ़ा है, दूसरे ने 15 लाख में पढ़ा है, तो 15 लाख वाला यकीनन बालातर है, वो ज़्यादा सीनियर है। खूब ये बहुत आलूदगी है, इस आलूदगी से मजालिस को पाक करें। ज़िक्र सय्यदुश शुहदा इस्लाम हकीकी की बका के लिए ज़रूरी है। इस्लाम हकीकी के लिए अज़ादारी में ज़िम्मेदारी का काम है। अज़ादारी एक ज़िम्मेदारी है, बानी की ज़िम्मेदारी है, शुरका की ज़िम्मेदारी है, पढ़ने वाले की ज़िम्मेदारी है, जवानों की ज़िम्मेदारी है। बानी की ज़िम्मेदारी ये नहीं है कि वो सिर्फ मजमा इकट्ठा करे। बानी की ज़िम्मेदारी जो एक सआदत है बानियान अज़ा को, अल्लाह ताला की बहुत बड़ी सआदत है इनको, और आप सब खुदा से तौफीक मांगो कि खुदा आपको अज़ादारी का बानी बनाए,
آپ اہتمام کرو، اپنے گھروں میں کرو، حسینیے میں کرو. یہ جو ماحول بنایا جا رہا ہے کہ لائسنس ہو مجلس کے لیے فلاں کے لیے، نہ، یہ ظالمانہ قانون ہے. کل کو نمازوں کے لیے لائسنس ہو، روزے رکھنے کے لیے لائسنس ہو، لائسنس ہے چیک کرے پولیس آ کر، روزے سے ہو جی، روزے سے ہو، لائسنس دکھاؤ روزہ رکھنے کا. تو یہ اسلام ہوگا؟ یہ اسلامی مملکت ہوگی؟ یہ وہ مملکت ہے جس میں اسلام کے لیے بنا تھا کہ لائسنس لے کے روزہ رکھیں ہم، لائسنس لے کے نماز پڑھیں ہم، لائسنس لے کے صلوات پڑھیں؟ کسی جگہ بھی روک لیں گے آپ کو کہ بتاؤ بھائی صلوات کیوں پڑھی، لائسنس ہے صلوات پڑھنے کا آپ کے پاس؟ تو یہ تو وحشی ماحول بن جائے گا. یہ ہمارا حق ہے مسلمان ہوتے ہوئے، ہر مسلمان کا حق ہے اپنے عبادت گاہوں میں، اپنے گھروں میں، اپنے محلوں میں دوسروں کے ساتھ یکجہتی کے ساتھ، اتحاد کے ساتھ، تمام مسلمین کے ساتھ. یہ فریضہ ہے تمام اہل عزا کا، شرکاء کا، خطباء کا اور بانیان مجالس کا کہ دیگر مسلمانوں کو شریک کریں، اہل سنت کو ان مجالس میں شریک کریں، دعوت دیں ان کو، اور وہ ماحول ختم کریں جس میں ان کے مقدسات کی توہین ہوتی ہے اور وہ بھاگ جاتے ہیں اور وہ نفرت کرتے ہیں. نہیں ہونا چاہیے، چونکہ کربلا کا پیغام سب کے لیے ضروری ہے. اس میں یہ رکاوٹیں پیدا کر کے لوگوں کو دور نہیں کرنا ذمہ داری کا کام ہے. عزائے بانی عزا ذمہ داری دکھائے، خطیب اس سے زیادہ ذمہ دار ہو، ذمہ دارانہ گفتگو کرے. صرف داد کے لیے، فیس کے لیے ساری ہمت اس کی نہ ہو، بلکہ بانی انتخاب کرے ذمہ دار ذاکر اور ذمہ دار خطیب کو جو ذمہ دارانہ گفتگو کرے، جو معرفت دین کی بڑھا کے جائے، جو معرفت امام حسین کی بڑھا کے جائے، جو عزاداری کی حکمت و فلسفہ مزید نئی نسل کو اور زیادہ بڑھا کے سکھا کے جائے، جس کی مجلس کے بعد علاقے کے اندر لوگوں کی دینی معرفت بڑھ جائے. ایسا انسان انتخاب کرو. شرکاء ذمہ داری کے ساتھ آئیں، صرف یہ نہ کہیں گے ہم نے جانا ہے اور ایک روٹین 10 دن پوری کرنی ہے. ہر طبقہ جتنے ارکان ہیں شرکاء وہ سب اس کے اندر اپنی اپنی ذمہ داری کا ثبوت دیں، اور جوانان دیگر مومنین حفاظت کے لیے اس گمان میں نہیں رہنا کہ اب ملک میں وقفہ ہے، دھماکے نہیں ہو رہے ہیں اور دہشت گرد سارے ختم ہو گئے ہیں. اس دھوکے میں نہیں یہاں جانا، بلکہ وہ سارا نیٹ ورک محفوظ ہے، صرف وقفہ ہے چونکہ ان کے خلاف آپریشن ہو رہا ہے، ان کی پکڑ دھکڑ ہو رہی ہے، محتاط ہو گئے ہیں، چھپ گئے ہیں، آگے پیچھے ہو گئے ہیں. آپ نے دیکھا کہ کوئی زیادہ پکڑے بھی نہیں گئے اور زیادہ مارے بھی نہیں گئے، ہزاروں کی تعداد میں تھے اور جو پکڑے گئے ہیں دسیوں ہیں، اور وہ باقی نیٹ ورک ان کے سارے محفوظ ہیں. آپ اپنے تئیں ہوشیار رہیں، خبردار رہیں، حفاظت کریں، مجالس کی، جلوسوں کی، عزاداری کی حفاظت کریں. آپ ہم آہنگ ہو کر آپس میں مومنین اور اسی طرح دیگر مسلمین کے ساتھ، دیگر اہل اسلام کے ساتھ، اہل قبلہ کے ساتھ ہم آہنگ ہو. محلے داروں کو مجلس میں باقاعدہ جائیں، گھر گھر جا کر دعوت دیں. آپ کی شادی ہوتی ہے آپ سب کو بلاتے ہو، آپ کی اپنی فوتگی ہوتی ہے، چیلم ہوتا ہے کسی مرحوم کا، سب کو بلاتے ہو. جو یہ ہمارے بزنس دوست ہیں، یہ ہمارے محلے کے دوست ہیں، یہ ہمارے سفر کے دوست ہیں، یہ ہمارے فلاں دوست ہیں، یہ سب آئے ہوئے ہیں. تو عزاداری سید الشہداء میں سب کو بلاؤ ان دوستیوں سے استفادہ کر کے. لیکن یہ نہ ہو کہ وہ آئیں اور آگے غیر ذمہ دار آدمی بیٹھ کر غیر ذمہ دارانہ گفتگو کر رہا ہو اور آپ کو بھی ان کے سامنے شرمندہ ہونا پڑے. یہ ایام ہم سے تقاضا کرتے ہیں کہ آپ تمام مومنین انشاءاللہ آداب کے ساتھ اور اس روح عزاداری کے ساتھ انشاءاللہ ایام عزا کے لیے آمادہ رہیں.